बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की नई वीडियो में खुश आमदीद। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज की ज़ेरे नज़र वीडियो में बात करेंगे कि ईरान ने अमेरिका को धमकी दी है कि अगर इसने पाबंदियां लगाई तो वो कौन सा अमल करने जा रहा है, और फिर बाद में ये ना कहना कि गलती हो गई। ईरान की इस धमकी की वजह से पूरे खित्ते में तशवीश है। वीडियो की तफसील में जाने से कबल हमारे चैनल द इन्फो हट को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियो के नोटिफिकेशन आप दोस्तों को बर वक्त मिलते रहें। दोस्तों, ईरान ने ऐलान किया है कि अगर यूरोपीय ममालिक ने इसे अमरीकी इक़्तिसादी पाबंदियों से बचाने के लिए कोई अमली इक़दाम ना किया तो वो 27 जून को अफजुदा यूरेनियम के अपने ज़ख़ीरे से मुतल्लक़ माहदे की खिलाफ वर्जी करेगा। ईरान की एटमी एजेंसी ने कहा है कि इस मवाद की पैदावार 4 गुना बढ़ा दी गई है, जिसे रिएक्टर फ्यूल और एटमी असला बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता है। ईरान ने 2015 में अमेरिका, रूस, चीन, यूरोपीय यूनियन, फ्रांस, जर्मनी और इंग्लैंड के साथ अपने जौहरी प्रोग्राम के हवाले से एक माहिदा किया था, जिसके तहत इसने यूरेनियम की अफजूदगी को कम करने में इत्तफाक किया था। सदर ट्रंप के इक़्तिदार में आने के बाद अमेरिका ने खुद को यकतरफा तौर पर इस माहदे से अलहदा कर लिया और ईरान पर दोबारा माशी पाबंदियाँ आयद कर दी। जॉन बोल्टन ने एक बयान में कहा कि अमेरिका अपना इब्राहिम लिंकन नामी जंगी बहरी बेड़ा और बमबार टास्क फोर्स अमेरिकी सेंट्रल कमांड के इलाके में तैनात कर रहा है ताकि ईरानी हुकूमत को वाज़ेह और बेमगालता पैगाम भेजा जा सके कि हमारे या हमारे इत्तेहादियों के मफादात पर किसी भी किस्म के हमले का सख्त कुव्वत के साथ जवाब दिया जाएगा। इन्होंने कहा कि अमेरिका ईरान से जंग नहीं चाहता, ताहम हम ईरानी फ़ौज या खसूसी फ़ौजी दस्ते पासदाराने इंकलाब की जानब से किसी भी हमले का जवाब देने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। दोस्तों, मैं आपको ये बताता चलूँ कि अमेरिका ने ईरान के फ़ौजी दस्ते पासदाराने इंकलाब को दहशतगर्द करार दिया है। अमरीकी सदर ने पीर को अपने बयान में कहा कि महकमा खारजा की तरफ से ये फ़ैसला, जिसकी मिसाल नहीं मिलती, इस हकीकत की रोशनी में लिया गया है कि ईरान ने सिर्फ दहशतगर्दी को फ़रोग़ देना है, बल्कि पासदाराने इंकलाब रियासती हिकमत अमली के तौर पर दहशतगर्दी को फ़रोग़ दे रहे हैं और इसके लिए फ़ंडिंग करते हैं। सदर ट्रंप ने कहा कि इनके फ़ैसले का मकसद ईरान पर दबाव बढ़ाना है। इन्होंने कहा, जो भी पासदाराने इंकलाब से रब्ता रखेगा वो दरअसल दहशतगर्दी को फ़रोग़ देगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो का कहना है कि पासदाराने इंकलाब के ख़िलाफ़ फ़ैसला पर एक हफ़्ते में अमल दरामद होगा। इन्होंने कहा कि अमेरिका ईरान पर बेहतर रवैये अपनाने के लिए दबाव बढ़ाता रहेगा। इन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि अमरीकी इत्तेहादी भी ऐसा ही करेंगे। दूसरी तरफ ईरान ने कहा है कि यूरोपीय ममालिक के पास अब भी वक़्त है कि वो ईरान को अमरीकी पाबंदियों से बचाने के लिए अमली इक़दाम करें। बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने ईरान को ख़बरदार किया है कि वो माहदे की खिलाफ वर्जी से बाज रहे। यूरोपीय ममालिक ने ईरान को तंबीह किया है कि अगर इसने माहदे की खिलाफ वर्जी की तो इनके पास ईरान पर पाबंदियाँ आयद करने के अलावा कोई चारा नहीं होगा। ईरान ने शिकायत की है कि यूरोपीय ममालिक इसे अमरीकी पाबंदियों से बचाने के लिए किए गए वादे पूरे नहीं कर सके हैं। सदर ट्रंप चाहते हैं कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से दोबारा मुज़ाकरात हों, जिनमें ईरान अपने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम और वशर के मुस्ता में अपनी मौज़र कार्रवाइयों को रोकने की ज़मानत दे। ईरान का बयान ऐसे माहौल में सामने आया है जब खित्ते में फ़ज़ा कशीदा है और अमेरिका ने खित्ते में जंगी बहरी बेड़े को भेज रखा है। हाल ही में खलीज फार्स में ऑयल टैंकरों को नुकसान पहुँचा है, जिसका इल्ज़ाम ईरान पर आयद किया जा रहा है। ईरान ने इन इल्ज़ामात को रद्द किया है। दोस्तों, हम यहाँ पे ये बताते चलें कि ईरान ने यूरेनियम की अफजूदगी की रफ्तार क्यों तेज़ कर दी गई है। रवां साल मई में सदर ट्रंप ने ईरान को वसाइल से महरूम करने की सही में ऐसे ममालिक से वो सहूलतें वापस ले ली हैं जिन्हें ईरान से तेल खरीदने की इजाज़त थी। ईरान के सदर हसन रूहानी ने ऐलान किया था कि अगर यूरोपीय ममालिक ने 60 रोज़ के अंदर ईरान को अमरीकी पाबंदियों से बचाने के लिए मौसर इक़दाम ना किए तो ईरान भी यूरेनियम की अफजूदगी के हवाले से किए गए माहदे पर अमल दरामद नहीं करेगा। ईरान ने धमकी दी थी कि वो अफजूदा यूरेनियम की 300 किलो ज़ख़ीरे की हद से तजावज़ करेगा और वह अफजूदा यूरेनियम को बैरून मुल्क बरामद करना भी रोक देगा। पीर को ईरान की एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन के तर्जमान ने कहा
کہ 300 کلو افزودہ یورینیم کی حد کو پار کرنے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ بہروز کمال واندی نے کہا، ہم 10 دن میں اس حد کو عبور کر جائیں گے۔ ان کے مطابق یہ جوہری معاہدے کے آرٹیکل 26 اور 36 کے مطابق ہے۔ اگر دوسرے فریق اس پر عمل نہیں کریں گے تو ہم اس معاہدے سے پھر جائیں گے۔ اب بھی یورپی ممالک کے لیے وقت ہے۔ یورپی ممالک نے بلا واسطہ طور کچھ کرنے سے معذوری ظاہر کی ہے۔ وہ یہ نہ سوچیں کہ 60 روز کے بعد مزید 60 دن کی مہلت ہوگی۔ کمال واندی نے کہا کہ ایران شاید 5 سے 20% تک یورینیم کو افزودہ کرنا شروع کرے۔ معاہدے کے مطابق ایران 3.6% سے زیادہ یورینیم افزودہ نہیں کر سکتا۔ ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے یورینیم کو 90% سے زائد افزودہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ دوستو، ہم یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ ایران کے اعلان کی کتنی اہمیت ہے۔ مئی کے آغاز میں ایران نے جوہری معاہدے کی کچھ پابندیوں کی خلاف ورزی کا عندیہ دیا تھا۔ پیر کو ایران نے ایک بار پھر پرانی دھمکی کو دہرایا ہے کہ وہ یورینیم کی افزودگی کی پابندی کی خلاف ورزی کر سکتا ہے، لیکن مئی کے آغاز میں ایران نے جب یہ دھمکی دی تھی تو اس وقت سیاق و سباق کچھ اور تھا، لیکن اب کچھ اور ہے۔ امریکہ خلیج فارس میں آئل ٹینکروں کو پہنچنے والے نقصان کا الزام ایران پر عائد کرتا ہے۔ امریکہ نے خطے میں اپنی فوجی قوت میں بے پناہ اضافہ کیا ہے۔ کچھ لوگوں کو ڈر ہے کہ امریکہ اور ایران جنگ کے دہانے پر ہیں اور اندازوں میں ذرا سی غلطی دونوں ملکوں کو جنگ میں دھکیل سکتی ہے۔ ایران کی طرف سے یورینیم کو افزودہ کرنے کی دھمکی پہلے سے کشیدہ صورتحال کو مزید کشیدہ کرنے کا باعث بن سکتی ہے۔ دوستو، امریکہ اور ایران کے درمیان غلط اندازے کی وجہ سے کیا ممکن ہے؟ تھوڑی اس بات پر بات کرتے ہیں۔ پینٹاگون کی طرف سے جاری کی گئی دانے دار یا مبہم سی ویڈیو میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایک چھوٹی سی ایرانی کشتی اس ٹینکر کے ہل سے بارودی سرنگ اتار رہی ہے جو اس وقت تک نہیں پھٹی تھی۔ اس ٹینکر پر جمعرات کو حملہ کیا گیا تھا۔ ابھی تک ایران کے مبینہ طور پر ملوث ہونے کے حوالے سے یہ پہلا ٹھوس ثبوت ہے۔ تاہم سوشل میڈیا کے اس دور میں یہ کہنا مشکل ہے کہ حقیقت کیا اور افسانہ کیا۔ امریکہ اور ایران 2 ٹینکروں پر حملہ ہونے والے پہلے ہی 2 مکمل طور پر 2 متنازع نقطہ نظر دے چکے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ان حملوں کا الزام مکمل طور پر ایران پر عائد کیا ہے۔ یہ واضح ہے کہ اگر امریکہ جواب دینے کا ارادہ رکھتا ہے، خاص طور پر فوج کے ذریعے، تو پھر بہت سے ممالک، حتیٰ کہ دوست ممالک بھی ان انٹیلیجنس معلومات کی تفصیل جاننا چاہیں گے جن کی بنیاد پر امریکہ نے ایران کے ساتھ یہ محاذ کھڑا کر رکھا ہے۔ اس بات کا قوی خطرہ موجود ہے اگر ایران پر حملہ کیا گیا تو وہ ہائبرڈ جنگ شروع کر سکتا ہے، یعنی کہ براہ راست اور اپنے پراکسیز کے ذریعے جہازوں پر بڑے پیمانے پر حملے ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے تیل کی قیمتوں اور انشورنس پریمیم میں اضافہ ہوگا اور شاید سخت جوابی کارروائی کا راستہ بھی ہموار ہو جائے گا۔ اس مسئلے سے وابستہ تمام فریقوں کے اس خطرے سے متاثر ہونے کا امکان ہے۔ کسی کا بھی یہ خیال نہیں کہ ایران یا امریکہ میں سے کوئی واقعی معاملات کو انتہا پر لے جا کر کھلی جنگ چاہتا ہے۔ فوجی طاقت کے باوجود امریکیوں کے لیے ایران سے جنگ ہر طرح کے خطرات کو جنم دے سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے تمام جنگی بیانات کے باوجود ابھی تک بیرون ملک کوئی بڑی فوجی کارروائی کے لیے رضامندی ظاہر نہیں کی۔ ان کے دور میں شام پر فضائی حملے زیادہ تر علامتی تھے۔ خطرہ یہ ہے کہ ایران صورتحال کو غلط طریقے سے سمجھ کر امریکی انتظامیہ میں جنگجو سوچ رکھنے والوں کو ایسی شاہ نہ دے دے کہ وہ کسی قسم کی کارروائی کا سوچیں۔ خطرہ یہی ہے کہ جنگ سوچ سمجھ کر نہیں بلکہ حادثاتی ہو۔ ایران کے نزدیک امریکہ کا سخت لہجہ اور اقدامات تہران کی حدود میں آ کر اسے ڈرانے کی کوشش ہے، جو کہ اس کے لیے ناقابل قبول ہے۔ مثال کے طور پر فرض کریں کہ ایران کے پاسداران انقلاب امریکی کارروائیوں کو غلط سمجھ لیتے ہیں۔ فرض کریں وہ ایسے اقدامات اپنے حق سمجھ لیتے ہیں جو امریکیوں کے لیے ناقابل برداشت ہوں گے۔ دوسرے لفظوں میں وہ امریکی الزامات کو ایران کو جنگ کی طرف دھکیلنے کی کوشش کے طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ ان کو ایسے اقدامات کر کے گمراہ کیا جا رہا ہے جن کو امریکہ اور اس کے اتحادی نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ٹرمپ انتظامیہ کو اب مزید احتیاط سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی اقدام کا گہرا اثر نہ صرف مشرق وسطیٰ پر ہوگا بلکہ بڑے پیمانے پر اس کا اثر امریکہ اور اس کے خلیج اور باقی دنیا میں اتحادیوں پر ہوگا، جن میں سے اکثر کو اب بھی یہ یقین نہیں کہ امریکی صدر کے عجیب و منفرد صفاتی سٹائل کو کس طرح سمجھا جائے۔ دوستو، مزید معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل دی انفو ہٹ کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیو
آپ دوستوں کو بر وقت ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔